नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मसला नंबर 54 है, औरत के लिए अबरू आईब्रो के बाल काटने का हुक्म, भावे काटने का हुक्म, अबरू काटने का हुक्म, आईब्रो काटने का हुक्म। इसके हुक्म में जो तफसील है उसमें पहली चीज ये है कि अगर कोई औरत शौकिया तौर पर बाल काटती है, जरूरत नहीं है, महज शौक है, तो इस तरह करना जायज नहीं है। नंबर 2, अगर वो अबरू बढ़े हुए हैं और चेहरा बदनुमा मालूम होता है तो उन्हें फितरी तौर पर जिस तरह आम औरतों के हुआ करते हैं उस तक लाने के लिए अगर इजाफी बालों को काट दिया जाए तो दुरुस्त है। नंबर 3, जो हुक्म आईब्रो का है वही हुक्म इन आईब्रोज के दरमियान जो यानी पेशानी के बिल्कुल सेंटर में, नाक की सीध में बिल्कुल ऊपर की तरफ जो जगह है वहां भी बाज दफा अबरों के दरमियान भी बाल होते हैं। तो अगर वो बहुत थोड़े हों तो फिर उन्हें अलग न किया जाए, और अगर वो बहुत ज्यादा हों, फैले हुए हों, तो आप ऐब को दूर करने के लिए उनको मुतवाजिन और बराबर कर सकते हैं। ये 3 हुक्म हैं। अब जिन सूरतों में आपके जो ये बाल हैं, इस तरह अगर किसी खातून के बाल हैं तो वो कैंची से, धागे से, रेजर से, जिस तरह से भी उनको खत्म करना चाहे कर सकती है। ये हुक्म इसका 3 हिस्सों पर गोया के मुश्तमिल है। गैर महरम को सलाम करने और उसकी छींक का जवाब देने का हुक्म। देखिए, अगर गैर मुस्लिम को सलाम करें और उसमें फितने का अंदेशा हो, उसकी तरफ मैलान का, या वो सलाम का जवाब सुने, सलाम का जवाब दे तो अलैक सलैक का, और फितने का अंदेशा हो तो फिर तो जायज नहीं है, और अगर ये अंदेशा ना हो तो फिर जायज है। नंबर 2, यही हुक्म छींक का है। अगर कोई छींक करता है, अल्हम्दुलिल्लाह कहता है, तो उसके जवाब में यरहमुकल्लाह कहा जा सकता है। उसकी वजह वाज़ेह है कि जब हम यरहमुकल्लाह कहते हैं ना, कोई अल्हम्दुलिल्लाह कहे तो हम कहते हैं यरहमुकल्लाह, अल्लाह ताला आप पर रहम फरमाए। तो यरहमुकल्लाह जो उसकी छींक के जवाब में कहा है, इसकी 2 सूरतें हैं। नंबर 2 हैसियत है। नंबर 1, एक तो ये खिताब है, यानी आप पर अल्लाह रहम करे। दूसरे दुआ है, दुआ है। अगर नामहरम का मामला है तो चूंकि नामहरम के साथ अगर इस किस्म के रवाबित शुरू हो जाएं तो फिर बाज मर्तबा दोनों के ताल्लुकात में गड़बड़ हो सकती है। इसलिए जहां ये अंदेशा हो वहां बस यरहमुकल्लाह कह दिया जाए, लेकिन वो आहिस्ता आवाज में कहा जाए कि बस उसको दुआ पहुंच जाए, उसको खिताब ना पहुंचे। और अगर कोई महरम खातून है तो बिल्कुल ठीक है, बुलंद आवाज से भी आप यरहमुकल्लाह कह सकते हैं। मसला नंबर 56, नाखून बढ़ाने का हुक्म। देखिए, नाखून को जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नाखून काटने को फितरत का हिस्सा करार दिया है। फितरत कहते हैं, सुन्नत को भी कहते हैं, और इंसान की जो पैदाइश है खल्की, यानी इंसान की जो खलकत है, उसका ये चीजें हिस्सा हैं। उसमें कई रिवायात में कई चीजें पेश की गई हैं। सुनन अबी दाऊद में 5 चीजों को फितरत का हिस्सा कहा गया। फितरत यानी वो तरीका कार जिस पर इंसान की तख्लीक हुई है, उसे फितरत कहते हैं। अब एक हदीस है, अच्छा, जिस हदीस में मुबारक में मौजूद है फितरत 5 चीजें हिस्सा है उसका, वो हदीस सुनन अबी दाऊद हदीस नंबर 4200 में है। हदीस नंबर 4200 है। हदीस के अल्फाज आपकी खिदमत में पढ़े जाते हैं। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल फितरतु खम्सुन और खम्सुन मिन अल फितरा। आपने फरमाया कि 5 चीजें फितरत हैं, या 5 चीजें ऐसी हैं जो फितरत का हिस्सा है। अल खितान, खतना करना भी फितरत का हिस्सा है। वल इस्तिहदाद, जेरे नाफ बाल, यानी बगलों के बालों को, जेरे नाफ बाल उनको दूर करना। व नतफुल इबित, और बगलों के बालों को उखेड़ना। और व तकलीमुल अज़फार, नाखून काटना। व कस्सो शारिब, और मूछे काटने फितरत की चीजें हैं। इसलिए अगर वो इतनी बढ़ जाती हैं कि 40 दिन तक पहुंच जाती हैं और किसी मजबूरी या मसरूफियत की वजह से उनको न काट सकें तो 40 दिन तक तो इजाजत है, उसके बाद इजाजत नहीं। उसके बाद तक भी ना काटा तो ये मकरूह तहरीमी है, गुनाह मिलेगा।
और चंद ऐसी चीजें भी हैं कि इंसान अगर अपने नाखून बढ़ाता है तो नाखून बढ़ाने में वो चीजें इंसान को लाजिम आती हैं। मसलन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काटने का हुक्म दिया, तो अगर कोई नहीं काटता, नाखून बढ़ाता है, तो इससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की मुखालफत आएगी। नंबर 2, शरीयत की निगाह में यह अमल नापसंदीदा है जिसकी वजह से गुनाह मिलेगा। नंबर 3, इन चीजों का बढ़ाना नजाफत और तहारत के तकाजों के मनाफी है। नंबर 4, इंसानी वक़ार है, इंसानी शराफत है और अजमत है, उसके मनाफी है। और हर वो शख्स जो मुअज़्ज़ज़ है, बाशऊर है, संजीदा है, तो ऐसा शख्स और तालीम याफ्ता शख्स इस हरकत को मायूब समझता है। और तिब्बी नुकसान भी इसका मौजूद है कि मेडिकली तौर पर भी दुरुस्त नहीं है। बड़ी बड़ी मूछें खाने में गिर जाते हैं, बड़े बड़े नाखून, इनमें मैल और जरासीम फंस जाते हैं, तो ये खाने के जरिए इंसान के मुंह में चले जाते हैं और अमराज का बायस बनते हैं। नंबर 6, नाखून ना बढ़ाने का हुक्म मर्दों और खवातीन दोनों के लिए, यानी मर्द भी काटें और खवातीन भी काटें। मसला नंबर 57, यह है मुश्तरका खानदान निजाम पर्दे का हुक्म। देखिए, पर्दा अगर अकेला घर है तो या ज्वाइंट फैमिली है, अकेले अकेले हैं तो कभी कभार जाना हो तो फिर पर्दे का इंतजाम हो जाता है और आसान भी होता है। और अगर एक ज्वाइंट फैमिली है जिसमें घर के तमाम अफराद रहते हैं, तो ऐसी फैमिली में फिर पर्दा करना भी है, जिम्मेदारी है खवातीन की और मर्दों की भी। तो ज्वाइंट फैमिली में भी अगर कोई तरीकाकार दुरुस्त रखे तो इसका पर भी अमल हो सकता है। मसलन एक बड़ी सी चादर औरत पहन ले, बस जब घर के गैर महरम आ जाए तो वो कुछ खंगारते हुए आ जाए, या वो दरवाजा खटखटाते हुए आ जाए, या सलाम करते हुए आ जाए, जिससे पता चल जाए कि वो घर में आ चुके हैं और औरत अपना कपड़ा दुरुस्त कर ले। तो मुश्तरका खानदानी निजाम में भी पर्दे का एहतमाम किया जा सकता है। इस हवाले से चंद हमारे उलमाए किराम की आरा आपके सामने पेश की जाती हैं। हजरत मुफ्ती आजम पाकिस्तान मुफ्ती रशीद अहमद लुधियानवी रहमहुल्लाह ने अहसनुल फतावा में ये बात लिखी है। हजरत फरमाते हैं कि शरी पर्दा अल्लाह ताला का कतई हुक्म है। अगर दिल में कुछ फिक्र आखिरत हो तो इस पर अमल करना कोई मुश्किल नहीं। इसके लिए अलहदा घर होना जरूरी नहीं। चेहरा छुपाना और बिला जरूरत बात करने से एतराज एक घर में रहते हुए मुमकिन है, बकदरे जरूरत बात करने की गुंजाइश है। इस गुंजाइश से नाजायज फायदा उठाकर बिला जरूरत गपशप लगाने या बिल्कुलिया पर्दा तर्क करने की कोई गुंजाइश नहीं है। ये आसन फतावा की इबारत है। हजरत हकीमुल उम्मत मुजद्दिदुल मिल्लत हजरत थानवी रहमहुल्लाह ने तालीम तालिब नामी किताब में सफ़ा 5 पर लिखा है। आपकी इबारत भी बहुत जामे है, जो ज्वाइंट फैमिली सिस्टम में पर्दे की अहमियत को भी उजागर करती है और उसके तरीकाकार को भी बतलाती है। हजरत थानवी रहमहुल्लाह लिखते हैं कि जो रिश्तेदार महरम नहीं, मसलन खालाजाद, मामूजाद, फूफीजाद, बहनोई या देवर वगैरह, जवान औरत को इनके रूबरू आना और बेतकल्लुफ बातें करना हरगिज नहीं चाहिए। अगर मकान की तंगी या हर वक्त की आमदोरफ्त की वजह से गहरा पर्दा न हो सके तो सर से पांव तक किसी मैली चादर से ढांप कर शर्म लिहाज से बजरूरत रूबरू आए, और कलाई, बाजू, सर के बाल, पिंडली, इन सब का जाहिर करना हराम है। इसी तरह उन लोगों के रूबरू इत्र लगाकर औरत को आना जायज नहीं और ना बजता हुआ जेवर पहने। तो ये इंतहाई अहमियत की बात है जो उन्होंने इरशाद फरमाई है। हजरत मौलाना मोहम्मद यूसुफ लुधियानवी रहमहुल्लाह आपके मसाइल और उनका हल में लिखते हैं, भाभीियों से पर्दा तो आम लोगों की तरह है, मगर घर में आना जाना मुश्किल हो जाता है, इसलिए सिर्फ चादर का पर्दा काफी है। जरूरी बात भी कर सकते हैं और खाना वगैरह भी ला सकते हैं। खुलासा कलाम का ये निकलता है कि हाथ और पांव का पर्दा जरूरी नहीं, अलबत्ता चेहरे का पर्दा जरूरी है। अगर मुकम्मल पर्दा करने में दुश्वारी का सामना हो तो बड़ी चादर से घूंघट कर ली जाए। इस तरीके से पर्दा भी कायम रहेगा और उमूर खानादारी भी मुतासिर नहीं होंगे। मसला नंबर 58, शादी के मौका पर बेटी को जहेज देने का क्या हुक्म है। देखिए, जहेज के बारे में 3 स्टेप हैं, 3 स्टेप।
इनको अच्छी तरह समझ लिया जाए तो इंशाअल्लाह अजीज शादी के मौका पर बेटी को जहेज के नाम पर जो गिफ्ट दिया जाता है उसकी हैसियत समझ आ जाएगी कि कितना जायज है और कितना नाजायज है। स्टेप नंबर 1 ये है, वालिदैन अगर बेटी को रुखसत करते वक्त अपनी हैसियत के मुताबिक तोहफा तहफ़ या आइंदा जिंदगी में काम आने वाली अशिया किसी दबाव और दुल्हा वालों के मुतालबा के बगैर महज सिला रहमी और शफकत और मोहब्बत के जज्बा के पेश नजर दे दें तो ये जायज है, ममनू नहीं है। ये है। और हजरत थानवी रहमहुल्लाह ने इस्लामी शादी के नाम से इफादात पर किताब मुश्तमिल है जो हजरत थानवी रहमहुल्लाह के एक रिसाला हुकूकुल बैत व इस्लाह रसूम से माखूज है। हजरत थानवी रहमहुल्लाह ने इस बारे में जो कुछ लिखा है उसको अब स्टेप बाय स्टेप पेश किया जा रहा है। जहेज जो दर हकीकत अपनी औलाद के साथ सिला रहमी है, फी नफ्सी अमर मुबाह बल्कि मुस्तहसन है, अच्छा है। अगर खुदा किसी को दे तो बेटी को खूब देना बुरा नहीं, मगर तरीके से होना चाहिए जो लड़की कुछ काम भी आवे। जहेज में इस अमर का ख्याल रखना चाहिए। नंबर 1, इख्तिसार यानी गुंजाइश से ज्यादा कोशिश न करे। नंबर 2, जरूरत का ख्याल रखे, यानी अगर जिन चीजों की सरेदर जरूरत हो वाक़े हो तो उसमें उसको देना चाहिए। नंबर 3, ऐलान ना हो, क्योंकि ये तो अपनी औलाद के साथ सिला रहमी है, दूसरों को दिखलाने की क्या जरूरत है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फेल से जो इस रिवायत में मज़कूर है, तीनों अमर साबित हैं, यानी इख्तिसार हो, जरूरत का हो और ऐलान ना हो। बस इन शराइत के साथ अगर मलहूज रखते हुए कोई शख्स करता है तो बिल्कुल जायज है। अच्छा, नंबर 2, दूसरा पॉइंट यह है कि ये तोहफा तहफ़ और साजो सामान देने में नमूदो नमाइश को दखल हो या सामान अपनी हैसियत से बढ़कर दिया जाए या कर्ज उठा उठाकर नामवरी और इज्जत बचाने का उनसर शामिल हो या सामान देने की गर्ज वरासती हक से महरूम करना हो, तो बिलाशुबा ये सामान देना नाजायज है और गुनाह है, क्योंकि वो सामान देकर असल बड़े हक से महरूम कर देते हैं, तो इसलिए जायज नहीं। नंबर 3, मुरवजा जहेज का दुल्हा वालों की तरफ से मुतालबा करके लेना और उस पर जोर जबरदस्ती दिखाना, यह भी बिल्कुल हराम और नाजायज है। हदीस मुबारक में इस पर सख्त वईद आई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, शोबल ईमान में इमाम बैहकी रहमहुल्लाह ने उसको लिखा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, ला यहिल्लु मालु इम्रिइन मुस्लिमिन इल्ला बितीब नफ्स मिन्ह, किसी मुसलमान का माल उसकी खुश दिली के बगैर लेना जायज नहीं है। तो इससे यह बात मालूम हुई कि आज का असर हाजिर में जहेज के नाम पर दोनों तरफ से, यानी दूल्हा वालों की तरफ से तो तकाजा बिला वजह है ही है, अगर नहीं देते तो लड़की पर तशद्दुद है, ताने हैं, जीना हराम है, और एक तरफ से उधर मामला और एक तरफ से इधर के बढ़ चढ़कर कर्जों पर कर्जे। एक बेटी की शादी की तो 10 साल तक वो फिर उनकी कमर नहीं सीधी हो पाती, उसकी वजह कि दोनों तरफ हद से तजावुज है। दौरे हाजिर में जहेज के नाम पर एक तरफ नमूदो नमाइश और अपनी हैसियत से बढ़कर साजो सामान देने की कोशिश की जाती है, तो दूसरी तरफ जहेज न होने की वजह से दुल्हा वालों के ताने या लड़की को तशद्दुद का निशाना बनाया जाता है, इसलिए जीना हराम कर दिया जाता है। ये दोनों जिहतें हमारे मुआशरे के लिए जहर कातिल हैं। इस की वजह से कई मफासिद जन्म लेते हैं। बेटियों के बालों में चांदी आ जाती है, और लेकिन महज जहेज न होने की वजह से निकाह में ताखीर कर दी जाती है, जो बहुत बड़ा गुनाह है। इसलिए मुरव्वजा जहेज यानी जो आमतौर पर हमारे यहाँ राइज है, उसकी हौसला शिकनी करनी चाहिए। लेकिन महज जहेज न होने की वजह से बेटी की शादी में ताखीर कर दी जाती है, जो बहुत बड़ा गुनाह है। इसलिए मुरव्वजा जहेज की तो हौसला शिकनी करनी चाहिए और सादा निकाह को फरोग देना चाहिए। मसला नंबर 59 है। ये मसला जो है वो 3 शिकों पर मुश्तमिल है।
3 शिकों पर। बीवी अगर वफात पा जाए या शौहर वफात पा जाए, एक दूसरे की वफात हो जाए, तो उस पर 3 अहकाम अहम है। नंबर 1, निकाह का क्या हुक्म है, निकाह और असरात निकाह बाकी रहेंगे या नहीं। नंबर 2, एक दूसरे को गुस्ल दे सकते हैं या नहीं। और नंबर 3, एक दूसरे का चेहरा देख सकते हैं या नहीं। ये 3 बुनियादी अहकामात हैं जो आपके सामने अभी पेश होने जा रहे हैं। तो इनको बगौर समाअत फरमा लीजिए। अगर आप में भी बिल्कुल हमने इंतहाई आसान कर रखे, इंतहा दर्जे के आसानी के साथ इसको लिखा गया है। अगर आप में से कोई पढ़ना चाहता हो तो माइक ऑन करके पढ़ना शुरू कर दे, बिल्कुल आसान है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उस्ताद जी मैं पढ़ूं? जी बिस्मिल्लाह कीजिए। अगर खामद फौत हो जाए तो इद्दत वफात यानी हामिला होने की सूरत में वज़े हमल और गैर हामिला होने की सूरत में 4 माह 10 दिन पूरे होने तक बाकी यानी निकाह बाकी रहता है। इसलिए कि इद्दत वफात के दौरान औरत के लिए किसी दूसरी जगह निकाह करना जायज़ नहीं होता। अल्लाह तबारक व तआला का इरशाद है, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वला तअज़िमू उक़दतन निकाह हत्ता यबलुगन किताबु अजलह, जिसका तर्जुमा है सूरह बकरा आयत नंबर 235। और इद्दत के दौरान अक़द निकाह को पुख्ता न करो यहाँ तक कि इद्दत मुकम्मल हो जाए। जब इद्दत के दौरान किसी दूसरी जगह निकाह की बात पक्की करना जायज नहीं तो खुद निकाह करना बदरजे उला जायज न होगा। बिल्कुल सही बात। अगर बीवी फौत हो जाए तो निकाह टूट जाता है, फौरन टूट जाता है। इसकी दलील यह है कि 2 बहनों से बैक वक्त निकाह करना हराम है, जैसा कि अल्लाह ताला शानहू का इरशाद है सूरह निसा आयत नंबर 23 में, व अन तजमउ बैनल उख्तैन, 2 बहनों से निकाह करना तुम्हारे लिए हराम करार दिया गया है। अगर बीवी फौत हो जाए तो खामद इसकी वफात के बाद फौरन बाद बीवी की बहन से निकाह कर सकता है। यह दलील है कि बीवी का निकाह वफात की वजह से खत्म हो गया, वरना लाजिम आता कि एक बहन से निकाह की होते हुए दूसरी बहन से निकाह कर लिया गया है। तो इमाम अबू बकर अब्दुल रज़ाक बिन हम्माम बिन नाफे अल-हमीरी अल-असनाई जी ये लफ्ज है ना, मैं इसकी तस्हीर अर्ज कर दूं, ये लफ्ज है हिमयरी। हिमयर एक कबीला है, उसकी तरफ जो निस्बत होती है तो उसको कहते हैं हिमयरी। और यह है सनआनी, एक सनआ इलाका है यमन का, तो ये वहां इनकी रिहाइश है, सनआनी, अल हिमयरी अस-सनआनी। जी रहमतुल्लाह अलैह, वफात 211 हिजरी। इमाम सुफियान बिन सईद अस-सौरी रहमतुल्लाह अलैह वफात 161 हिजरी से नकल करते हैं कि उन्होंने फरमाया, ला युगस्सिलु रजुलुम रातहु लिअन्नहा लौ शाअ तज़व्वज उख्तहा हीन मातत व नक़ूल तुगस्सिलुल मरअतु ज़ौजहा लिअन्नहा फी इद्दतिन मिन, जिसका तर्जुमा है, हमारा मौक़िफ़ यह है कि खामद अपनी बीवी को गुस्ल नहीं दे सकता, क्योंकि बीवी के मरने के बाद जिस वक्त चाहे इसकी बहन से निकाह कर सकता है, जो कि निकाह के खत्म होने की दलील है। नीज हमारा मौक़िफ़ यह भी है कि औरत अपने खामद को गुस्ल दे सकती है, क्योंकि ये इसकी इद्दत में है, जो बकाई निकाह की दलील है। नंबर 2, अगर बीवी फौत हो जाए तो खामद इसे गुस्ल नहीं दे सकता, यानी अगर बीवी फौत हो जाए तो खामद इसे गुस्ल नहीं दे सकता। नंबर 2, अगर खामद फौत हो जाए तो बीवी इसे गुस्ल दे सकती है। वजह इसकी यही है कि खामद की वफात की सूरत में निकाह इद्दत की सूरत में बाकी रहता है, इसलिए बीवी खामद को गुस्ल दे सकती है। जबकि बीवी की वफात की सूरत में चूंकि निकाह टूट जाता है और बीवी अजनबी बन जाती है, इसलिए खामद इसे गुस्ल नहीं दे सकता। हर शक की दलील मुलाहिजा फरमाएं। शक अवल के यानी कि ये लफ्ज है शिक, शिक कहते हैं हिस्से को। बिल्कुल जिस तरह अला शिक्किल अयमन अला शिक्किल अयसर, दाईं करवट बाईं करवट, तो लफ्ज शिक है। जी तो पहले हिस्से की दलील ये है,
حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے سنن ابن ماجہ میں، جس کا ترجمہ ہے ام المومنین حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں کہ اگر مجھے اپنی اس بات کا علم پہلے ہی ہو گیا ہوتا جو بعد میں ہوا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو آپ کی بیویاں ہی غسل دیتے. اور دوسرا اور تیسرا، امام ابو عمر یوسف بن عبداللہ ابن عبد البر القرطبی المالکی وفات 463 ہجری میں لکھتے ہیں، التمہید لابن عبد البر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 380 پہ لکھتے ہیں کہ حضرت اسماء بنت امیس رضی اللہ عنہ نے اپنے خامد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو بڑے بڑے صحابہ کی موجودگی میں غسل دیا تھا. اس طرح حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کو ان کی بیوی نے غسل دیا تھا. اور شک ثانی کی دلیل یعنی دوسرے حصے کی دلیل یہ ہے کہ علامہ محمد امین بن عمر بن عبد العزیز رد المختار للدین جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 1 صفحہ نمبر 91 باب صلاۃ الجنازہ میں لکھتے ہیں کہ خاوند کی وفات کے بعد عدت گزرنے تک نکاح باقی رہتا ہے. خاوند کی وفات کے بعد عدت گزرنے تک نکاح باقی رہتا ہے، بخلاف اس صورت کے کہ جب بیوی کا انتقال ہو جائے تو اس صورت میں خاوند اسے غسل نہیں دے سکتا کیونکہ نکاح اختتام پذیر ہو چکا ہے. اس لیے یہ شخص اس میں اجنبی بن چکا ہے. فائدہ، بعض لوگ دو روایتیں پیش کر کے کہتے ہیں کہ خاوند اپنی بیوی کو غسل دے سکتا ہے. ان روایتوں کا روایت نمبر 1 ان عائشہ رضی اللہ عنہ سنن ابن ماجہ حدیث نمبر 1465 جس کا ترجمہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بقی قبرستان سے واپس آئے تو مجھے درد سر میں مبتلا پایا. میں شدت درد سے کہہ رہی تھی ہائے میرا سر، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں عائشہ، میں کہتا ہوں میرا سر. مطلب یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت بھی ناساز تھی اور یہ واقعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے انتہائی آخری ایام میں ہوا تھا اور اس کے فوراً بعد آپ کو مرض الموت لاحق ہو گیا تھا. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر تم مجھ سے پہلے فوت ہو جاؤ تو تمہیں کوئی نقصان نہیں ہوگا کیونکہ میں ہی تمہیں غسل دوں گا، کفن پہناؤں گا اور جنازہ پڑھ کر دفن کروں گا. اس روایت کا صحیح مفہوم ملاحظہ فرمائے. فغسل تو کی سے مراد غسل کا انتظام کرنے کی ذمہ داری لینا ہے، یعنی اے عائشہ میں تمہارے غسل کا انتظام کروں گا. اس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بنفس نفیس خود غسل دینا مراد نہیں ہے. اس پہ دلیل امام جمال الدین ابو محمد عبداللہ بن یوسف بن محمد الزیلعی الحنفی رحمۃ اللہ علیہ وفات 762 ہجری لکھتے ہیں، وہ لکھتے ہیں اس کا ترجمہ اس روایت میں بذات خود غسل دینے کی کوئی دلیل نہیں کیونکہ فغسل توکی کا معنی خود غسل دینا نہیں بلکہ اس کا معنی ہے کہ ان کے غسل کا حکم فرماتے یعنی انتظام و انصرام فرماتے. اس معنی کی تائید اس بات سے بھی ہوتی ہے کہ آپ علیہ السلام کسی میت کو غسل نہیں دیا کرتے تھے. دوسری بات، اگر بالفرض حقیقتاً خود غسل دینا مراد ہو تو یہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ہے کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں آنے کے بعد امہات المومنین دنیا و آخرت میں آپ کی زوجات ہیں، حتیٰ کہ ان میں سے آپ علیہ السلام کی بیویاں ہوں گی. امام ابو عیسیٰ محمد بن عیسیٰ بن سورت الترمذی رحمۃ اللہ وفات
379 ہجری حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے روایت نقل کرتے ہیں. سنن ترمذی حدیث نمبر 3880. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں کہ حضرت جبریل علیہ السلام ایک ریشمی سبز کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لائے اور کہا یہ دنیا و آخرت میں آپ کی بیوی ہے. دنیا و آخرت میں آپ کی بیوی ہونا اس بات کی دلیل ہے کہ ان کی وفات کے بعد بھی ان کا نکاح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ باقی ہے. تو جب آپ کا نکاح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت ٹھہری. اسی خصوصیت کا تذکرہ کرتے ہوئے مفتی عزیز الرحمن رحمہ اللہ وفات 1347 ہجری فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمانا کہ میں تمہیں غسل دوں گا آپ کی خصوصیات میں سے ہے. فتاوی دارالعلوم دیوبند جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 178. چونکہ بیوی کی وفات کے بعد اسے غسل دینا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خصوصیت تھی, اس لیے کسی دوسرے کو اس پر قیاس کرنا درست نہیں ہے. روایت نمبر 2 سنن الکبریٰ للبہقی جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 396. حدیث نقل فرماتے ہیں زادی رضی اللہ عنہ نے جب میری وفات ہو جائے تو مجھے تم اور حضرت علی رضی اللہ عنہ غسل دینا. مجھے تم اور حضرت علی غسل دینا. چنانچہ ان کی وفات کے بعد حضرت علی اور حضرت اسماء رضی اللہ عنہ نے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کو غسل دیا, جس کا صحیح مفہوم حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کو غسل دینے حضرت علی رضی اللہ عنہ السنن الکبریٰ للبہقی حضرت سلمہ زوجہ حضرت ابو رافع رضی اللہ عنہما اور حضرت ام کے نام ملتے ہیں. جن روایت میں حضرت علی رضی اللہ عنہ کا غسل دینا منقول ہے ان روایت کا مطلب محققین علماء نے یہ بیان کیا ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے غسل کے سامان کا انتظام کیا تھا, مثلا پانی بھر دینا, کفن کا انتظام کرنا وغیرہ. اس لیے غسل کی نسبت حضرت علی رضی اللہ عنہ کی طرف مجازن ہے. حقیقتاً غسل حضرت ام ایمن اور ان کے ساتھ دیگر خواتین نے ہی دیا تھا. علامہ محمد امین بن عمر بن عبد العزیز بن احمد ابن عابدین شامی وفات 1200 لکھتے ہیں رد المختار ابن عابدین الشامی فرماتے ہیں کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کو غسل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی انا پرورش کرنے والی خاتون حضرت ام ایمن رضی اللہ عنہا اور دیگر عورتوں نے دیا تھا. لہذا جس روایت میں ہے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے غسل دیا تھا, اس کا مطلب یہ ہے کہ انہوں نے غسل دینے میں تعاون کیا تھا, مثلا سامان غسل کا انتظام وغیرہ انہوں نے کیا تھا. دوسری بات, اگر خاوند کا اپنی بیوی کو غسل دینا درست ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دیگر بیٹیاں جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں فوت ہوئے انہیں ان کے شوہر غسل دیتے, لیکن ان کا غسل دینا منقول نہیں. امام ابو عمر یوسف بن عبداللہ ابن عبد البر القرطبی المالکی وفات 463 ہجری فرماتے ہیں التمہید لابن عبد البر جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 380
فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صاحبزادیاں حضرت زینب، حضرت رقیہ اور حضرت ام کلثوم رضی اللہ عنہن جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات ہی میں فوت ہوئے، ان میں سے کسی کے بارے میں ہمیں یہ بات نہیں پہنچی کہ ان کو ان کے خاوندوں نے غسل دیا ہو۔ ابرار بھائی آپ کی آواز نہیں آ رہی۔ اس سے معلوم ہوا کہ غسل دینے کی نسبت سے مراد انتظاماتی غسل کرنا ہے، نہ کہ حقیقتاً غسل دینا، کیونکہ یہ معمول نہیں تھا۔ نمبر 3، خاوند اپنی بیوی کا چہرہ دیکھ سکتا ہے، البتہ چھو نہیں سکتا۔ اسی طرح قبر میں اتارنے کے لیے عورت کا کوئی محرم نہ ہو تو خاوند اسے قبر میں بھی اتار سکتا ہے، لیکن جسم کو نہیں چھو سکتا۔ بیوی اچھا، علامہ علاء الدین محمد بن علی بن محمد رحمہ اللہ وفات 1088 ہجری لکھتے ہیں، بیوی کے مرنے پر خاوند کا اسے غسل دینا اور چھونا تو ممنوع ہے، البتہ صحیح قول کے مطابق خاوند اپنی مرحومہ بیوی کے چہرے کو دیکھ سکتا ہے۔ جزاکم اللہ خیر و احسن الجزا، اللہ تعالیٰ آپ کو بڑا خوش رکھے۔ آمین آمین۔ 3 مسئلے واضح ہوئے ہیں، میں ان مسئلوں کو خلاصہ پھر عرض کر دیتا ہوں۔ دیکھیے، خاوند اور بیوی میں سے کوئی ایک فوت ہو جائے تو نکاح کا کیا حکم ہے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ اگر بیوی فوت ہو جائے تو خاوند کا بیوی سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ اگر بیوی فوت ہو جائے، خاوند فوت ہو جائے تو پھر بیوی کا نکاح نہیں ٹوٹتا۔ اس کی دلیل یہ ہے کہ بیوی پر نکاح کے اثرات عدت کی صورت میں ظاہر ہوتے ہیں، چنانچہ خاوند کے فوت ہونے کے بعد بیوی دوسری جگہ نکاح نہیں کر سکتی جب تک کہ عدت نہ گزرے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ بیوی کا اس سے نکاح ابھی قائم ہے۔ اس نکاح کی وجہ سے بیوی اگر خاوند کو غسل دینا چاہے تو دے سکتی ہے، جس طرح دو افراد کا، خاوند اور بیوی کا نکاح ہوتا ہے تو ایک دوسرے کے جسم کو چھونا جائز ہے، دیکھنا جائز ہے۔ اسی طرح چونکہ نکاح بیوی کی جانب سے باقی رہا ہے خاوند کے وفات کی صورت میں، اس لیے بیوی اگر غسل دینا چاہے تو دے سکتی ہے۔ خاوند غسل دینا چاہے بیوی کو جب بیوی فوت ہو جائے تو ایسا نہیں کر سکتا۔ اس کی وجہ بالکل واضح ہے کہ ایسی صورت میں نکاح باقی نہیں رہا اور نکاح کے اثرات بھی باقی نہیں رہے، کیونکہ خاوند پر عدت نہیں ہوتی۔ اس لیے اگر بیوی کے وفات کے فوراً بعد بیوی کی بہن سے شادی کر لی جائے تب بھی درست ہے، جو اس بات کی دلیل ہے کہ بیوی کا نکاح ٹوٹ چکا ہے۔ ایک بات۔ دوسری بات یہ تھی کہ ایک دوسرے کو غسل دے سکتے ہیں یا نہیں، تو اس کا جواب یہ ہے کہ اس کا مدار بھی اس بات پر ہے کہ نکاح باقی ہے یا نہیں۔ اگر بیوی فوت ہو جائے اور خاوند زندہ ہے تو خاوند کا چونکہ نکاح ٹوٹ چکا، اس لیے خاوند غسل نہیں دے سکتا، اور اگر بیوی زندہ ہے، خاوند فوت ہو چکا ہو، تو چونکہ بیوی خاوند کی عدت میں ہے، نکاح کے آثار باقی ہیں، اس لیے بیوی غسل دینا چاہے تو دے سکتی ہے۔ بعض لوگ بلا وجہ اس بات سے اختلاف کرتے ہوئے کہہ دیتے ہیں کہ خاوند بھی بیوی کو غسل دے سکتا ہے۔ وہ 2 روایات پیش کرتے ہیں، دونوں آپ کے سامنے پیش کر دی گئی۔ ایک حضرت عائشہ والی کہ حضور علیہ السلام نے مجھے فرمایا تھا، عائشہ اگر آپ فوت ہو جائیں گے تو میں آپ کو غسل دوں گا، کفن دوں گا۔ اور دوسری روایت پیش کرتے ہیں کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے حضرت فاطمہ کو غسل دیا۔ اس کا جواب محققین کی روشنی میں ہم نے پیش کیا کہ یہاں غسل دینے سے مراد حقیقتاً غسل دینا نہیں، بلکہ یہاں غسل دینے سے مراد غسل کا انتظام کرنا ہے۔ اور یہ کہہ دیا جاتا ہے ایسے موقع پر کہ جب کوئی شخص کسی چیز کا انتظام کرے، ہم کہہ دیتے ہیں کہ یہ کام اسی نے کیا ہے۔ آپ دیکھیں، ایک مجرم ہے، اس نے قتل کیا ہے اور اس کی سزا پھانسی لگ گئی ہے۔ پھانسی گھاٹ میں لے جا کر اس کو جو ہے وہ تختہ دار پر چڑھا دیا گیا۔
اب آپ کہہ دیتے ہیں کہ فلاں جج نے اس کو پھانسی دی ہے، حالانکہ پھانسی جج نے نہیں دی، جج نے آرڈر کر دیے ہیں، پھانسی تو جلاد نے دی ہے، لیکن کہنے والے کہہ دیتے ہیں اس فعل کی نسبت اس فعل کے اصل کرنے والے یعنی جج کی طرف۔ بالکل اسی طرح جو شخص انتظام کرتا ہے تو وہ کہہ دیتا ہے نا کہ ہم نے غسل دیا ہے، تو یہاں یہ مراد ہے، یہ مراد نہیں کہ بالمشافہ آپ نے غسل دینا ہے۔ جس طرح مثلا ایک آدمی ہے، اس کی بیوی فوت ہو گئی ہے، غسل کا نظام چل رہا تھا، وہ بندہ اندر تھا گھر میں، تو باہر جب آیا تو کوئی اس کا دوست پوچھا ہے کہ بھئی غسل دے دیا کیا میت کو؟ وہ کہتے جی ہم نے غسل دے دیا۔ تو ہم نے غسل دے دیا کا معنی یہی ہوتا ہے کہ بھئی ہمارے گھر میں غسل آ گیا، یہ مطلب ہے۔ اور تیسری بات کہ خاوند اور بیوی میں سے کوئی ایک فوت ہو جائے تو دوسرا اس کو دیکھ سکتا ہے یا نہیں، تو بات بالکل واضح ہے کہ اگر خاوند فوت ہو چکا ہو یا بیوی فوت ہو چکی ہو تو ایک دوسرے کو دیکھ سکتے ہیں۔ خاوند کے لیے اب چہرہ یہ محل پردہ نہ رہا۔ مسئلہ نمبر 60، نکاح کے بعد اور رخصتی سے پہلے اپنی منکوحہ سے بات چیت کرنے کا حکم۔ دیکھیں بات بھی بالکل کی جا سکتی ہے، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ وجہ یہ ہے کہ نکاح کی وجہ سے اب جو ان میں دوری تھی، اجنبیت تھی، وہ ختم ہو جاتی ہے، اس لیے نکاح ہو جائے تو بعد میں اگرچہ ہمارے دستور کی رخصتی نہ بھی ہوئی ہو، وہ بات کرنا چاہیں، کال کرنا چاہیں، ویڈیو کال کرنا چاہیں تو وہ میاں بیوی ہیں، اس کو غلط سمجھنا بھی جائز نہیں ہے۔ ہاں البتہ ایک مشورہ یہ دیا جا سکتا ہے کہ بعض مرتبہ پراپر رخصتی سے پہلے اس قسم کے تعلقات سے فساد بچ جاتا ہے، لڑکا لڑکی کو اچھی طرح سمجھ نہیں پاتا، لڑکی لڑکے کو سمجھ نہیں پاتی، کیونکہ رہتے تو الگ الگ گھر میں ہے نا، صرف رابطہ فون پر ہے، اس لیے بعض مرتبہ اس غلط فہمی کی بنا پر گھر اجڑنے کا بھی خطرہ ہوتا ہے۔ اس لیے بات چیت کرنا بالکل جائز ہے، لیکن احتیاط یہ ہے کہ نہ کرے تو اچھا ہے۔ ماشاءاللہ 60 مسئلے ہمارے آج اللہ کے فضل اور کرم سے مکمل ہو چکے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ خیر و برکت کے ساتھ آپ کو امتحانات میں کامیاب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ استاد جی سوال کر سکتے ہیں؟ جی فرمائے۔ استاد جی یہ پوچھنا تھا کہ جس طرح